बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। रात है पाकिस्तान में और ज़मान पार्क जो इमरान साहब की रिहाइश गाह है वहाँ पर एक ड्रामा बड़ी देर तक चलता रहा। पुलिस आई वहाँ पर और उन्होंने चक्कर लगाया। कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी। वो बाहर निकले और पुलिस की गाड़ियों का पीछा भी किया। बड़े पुरजोर जोश नारे लगाए गए तो पुलिस वाले उनको देख के पसपा हो गए। लोग उनकी गाड़ियों के पीछे भागे लेकिन वो पुलिस वाले वहाँ से निकल गए। उसके बाद अभी तक पुलिस नहीं आई। पीटीआई की लीडरशिप वहाँ पर पहुँच गई है। मुशर्रत इकबाल चीमा, जमशेद इकबाल चीमा और भी लाहौर की जो लीडरशिप है वो वहाँ पर मौजूद। वर्कर्स की एक बहुत बड़ी तादाद पिछले कई दिनों से, जब से हुकूमत ने सिक्योरिटी जो आई हुई थी केपीके से दूसरी जगहों से, उसको वापस लिया, इमरान खान साहब से सिक्योरिटी को विड्रॉ किया, तो जो बहुत सारे जो वर्कर्स हैं वो आ गए और उन्होंने वहाँ पर अपने कैंप्स भी लगा लिए। सिक्योरिटी के उन्होंने वहाँ पर जो पोस्ट थी वो भी संभाल ली और वो इमरान खान की हिफाजत का ज़िम्मा उन्होंने लिया। अगरचे जो वज़ीर-ए-आज़म, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म को सिक्योरिटी होती है, इस्लामाबाद की पुलिस का एक दस्ता वहाँ पर छोटी सी कंटेंजेंट मौजूद है, लेकिन ज़्यादातर जो बंदोबस्त है वो लोगों के हाथ ही में है। तो आज क्योंकि इस लाहौर हाई कोर्ट ने प्रोटेक्टेड जो कस्टडी की दरख्वास्त थी इमरान खान साहब की, उसकी समाअत सुबह के लिए मुलतवी की और वो एफिडेविट मांगते रहे जज साहब। इससे पहले उन्होंने ऑर्डर किया कि चाहे एम्बुलेंस में हो चाहे स्ट्रेचर में हो, आप इमरान खान को लेके आएँ, जिस पर उनके वकला ने आकर कहा कि उनकी तबीयत ख़राब है और डॉक्टर्स की हदायत की वजह से वो नहीं आ रहे। इमरान खान तो ख़ुद जेल जाने के लिए तैयार हैं। जेल भरो तहरीक वो कह रहे हैं कि वो ख़ुद उसमें शिरकत करेंगे। तो वो कोई डरते नहीं है, लेकिन क्योंकि उनका जो ज़ख़म है, अब उनकी जो हड्डी है वो जुड़ गई है और रिकवरी फ़ेज़ में है। लेकिन अगर डॉक्टरों का ये कहना है अगर 8-10 दिन मज़ीद उनको एहतियात से वो काम लें और कोई धक्का ना लगे, कोई वो उस पर अभी वज़न ना डालें, तो फिर इस बात का इम्कान है कि वो इंजरी मुकम्मल रिकवर हो जाएगी, उसकी रिकवरी हो जाएगी। और अगर खुदा न खास्ता वो दोबारा हिल गई तो फिर 3 महीने के लिए प्लास्टर दोबारा चढ़ाना पड़ेगा। और इमरान खान ये नहीं करना चाहते क्योंकि पंजाब में और केपीके में इलेक्शन होना है। उनकी तो कोशिश है कि वफाक में भी इलेक्शन हो जाए, तो उसके लिए जेल भरो तहरीक भी है, उसके लिए इलेक्शन कैंपेन भी है, उसके लिए इज्तिमात भी हैं जिनमें उन्होंने जाना है। तो वो इस पर कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहते और डॉक्टर्स ने उनको कहा है कि आपने नहीं जाना, अभी अगर आप जाएंगे तो ये ज़ख़म खुल जाएगा। और ये जो रिपोर्ट है, ये शौकत खानम जो दुनिया का एक बेस्ट मेडिकल इंस्टीट्यूशन है, उसके जो सर्टिफाइड स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं, उनकी ये रिपोर्ट है। तो आज पिंडी में तो दोनों अदालतों ने इंसदाद दहशतगर्दी और बैंकिंग कोर्ट, उन्होंने बग़ैर को वजह बताए इस रिपोर्ट को मुस्तरद किया, जो कि वो जो कानूनी माहिरीन हैं उनका ख्याल है कि वो इस तरह से अदालतें कर नहीं सकती, लेकिन उन्होंने कर दिया। और दूसरा जो अहम बात कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो बैंकिंग कोर्ट को रोक दिया, लेकिन यहाँ पर आज तारिक सलीम शेख साहब, जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब लाहौर हाई कोर्ट के, उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब इधर आएंगे तो फिर ही आगे होगा और मैं किसी को कोई रियायत नहीं दे सकता। बिल्कुल दुरुस्त कहा उन्होंने, किसी को रियायत नहीं देनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में हो क्या रहा है, किस कदर इम्तियाजी सलूक है। ऐसा लगता है कि तमाम जो कुव्वतें हैं, ताकतवर लोग जो हैं, माफियाज हैं, वो इमरान खान के ख़िलाफ़ मुत्तहद हो गए हैं और उसको सिस्टम से निकालने के लिए, उसको गिरफ्तार करने के लिए, उसको नहल करने के लिए ऐसा लग रहा है कि बिहाइंड द सीन बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन कुछ चीज़ें बज़ाहिर अब सामने भी नज़र आ रही हैं। अगर डिस्क्रिमिनेशन की बात है तो क्या ये लोग भूल गए हैं कि नवाज़ शरीफ साहब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से सज़ा याफ्ता हैं, जिनको एहतसाब अदालत ने सज़ा सुनाई, उनकी प्रॉपर्टी कन्फिस्केट की, जब वो जेल में सज़ा भुगतने का टाइम था तो वो एक अपना डॉक्यूमेंट बना के वो बाहर चले गए और उनके भाई, उन्होंने जाके अदालत में ये हल्फनामा दिया कि इनको 4-6 हफ्ते में मैं खुद ले आऊँगा। आज 3 साल से ज़ायद हो गए, नवाज़ शरीफ साहब वापस नहीं आए। पूरी कौम देखती है, ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट पे वो कॉफ़ी पी रहे हैं, सियासी जो मीटिंग्स हैं उनमें शिरकत कर रहे हैं,
زوم کے ذریعے، ویڈیو کے ذریعے جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں، اور ایک دن بھی ہاسپٹل میں نہیں ایڈمٹ ہوئے. پہلے کہتے رہے کہ کرونا ہے، پھر کچھ اور کہتے رہے. یورپ کا چکر لگایا انہوں نے، سیر کیا، سوئٹزرلینڈ ان کی بیٹی آئی، گھومے پھرے ہر جگہ، اور پھر ابھی تک وہ واپس نہیں آئے. اور عدالت نے شہباز شریف صاحب جو اس وقت وزیر اعظم ہیں ان کو بلا کے نہیں پوچھا کہ جو آپ نے ہمیں ایفیڈیوٹ دیا وہ تو آپ نے ہمیں جھوٹا ایفیڈیوٹ دیا تھا، نہ وہ آئے نہ آپ انہیں لے کے آئے، تو آپ تو اس لحاظ سے صادق اور امین نہیں رہے. تو 62(1)(f) کے تحت آپ کو تو گھر جانا چاہیے. لیکن وہ وزیر اعظم ہے پاکستان کے، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن آج یہ کہا گیا کہ رعایت کسی کو نہیں مل سکتی. تو بہت سارے سوال اٹھے ہیں، اور طارق سلیم شیخ صاحب بھی تھے. 3 دفعہ انہوں نے آرڈر کیا تھا کہ فواد چودھری صاحب کو پیش کیا جائے، لیکن اسلام آباد کی پولیس، پنجاب کی پولیس نے یہ سارے ان کے احکامات ہوا میں اڑا دیے، اور ان کے بار بار کہنے کے باوجود انہوں نے پیش نہیں کیا. لیکن کوئی کسی حوالے سے بھی کارروائی نہیں ہوئی. پھر لاہور ہائی کورٹ کے ہی جج ہیں جواد صاحب، جنہوں نے کہا کہ 90 دنوں کے اندر الیکشن ہونے چاہیے، اور الیکشن کمیشن اور گورنر سے کہا کہ میننگ فل کنسلٹیشن کے بعد آپ اس کا فیصلہ کریں. تو اب وہ جو الیکشن کمیشن اور گورنر اور چیف سیکرٹری اور آئی جی سب ٹوپیاں گھما رہے ہیں ایک دوسرے کے سر پہ، اور کہہ رہے ہیں جی بھام پیدا ہو گیا. آپ یقین کریں، باہر کسی گلی میں کسی بچے سے پوچھیں، ہمارا چوکیدار ہے بول نیوز میں کمال صاحب، میں نے ان سے پوچھا کمال صاحب الیکشن کتنے، انہوں نے کہا جی آئین کہتا ہے 90 دنوں میں ہونا ہے. لیکن گورنر صاحب کو نہیں پتا، یہ الیکشن کمیشن کو نہیں پتا کس نے اناؤنس کرنا ہے، کیسے ہونا ہے. ایک عجیب بہرحال پاکستان میں ایک ابہام ہے. اب آج جس وقت پولیس پہنچی وہاں پہ، کیونکہ عدالت نے یہ کہا کہ ہم صبح تک سوال ملتوی کرتے ہیں، لیکن انہوں نے بیل کے حوالے سے کچھ نہیں کہا، تو خدشہ تھا کہ شاید پولیس آئے گی. وہی ہوا، 2-2:30 بجے پولیس کی گاڑیاں آ گئیں، وہاں پہ بھاری نفری آ گئی. ورکرز بہت چارج تھے، انہوں نے نعرے بازی کی، روکا تو پولیس وہاں سے فرار ہو گئی، پولیس بھاگ گئی، پولیس وہاں پہ کھڑی نہیں ہو سکی. لیکن جو ایک اچھی بات ہم نے دیکھی، ورکرز کے ہاتھوں میں نے دیکھا ان کے ہاتھوں میں پتھر تھے، لیکن کسی نے پتھر اچھالے نہیں، کسی نے پولیس کو پتھر مارے نہیں، کسی نے وہاں پر کسی گاڑی کو زبردستی روکا نہیں، اور نعرے لگاتے رہے کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے. تو کیونکہ پولیس نے بھی سمجھداری سے اس طرح سے کی کہ انہوں نے زمان پارک کے اندر گھسنے کی کوشش نہیں کی، ورکرز کو گرفتار کرنے کی کوشش نہیں کی، تو جس کی وجہ سے یہ معاملہ خوش اسلوبی سے ٹل گیا، وگرنہ کوئی سین ہو جاتا. اور جیسے ہی اطلاع ملی کہ پولیس پہنچ گئی، آپ یقین کریں لاہور کے مختلف جگہوں سے بہت بڑی تعداد میں ورکرز وہاں پر پہنچنے شروع ہوئے. تو آج ایک بات اور ثابت ہوئی کہ لاہور عمران خان صاحب کا شہر ہے، زندہ دلانے لاہور عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں، اور اتنی آسانی سے گرفتاری نہیں ہونے دیں گے. ابھی تک ورکرز موجود ہیں، وہاں پہ نعرے بازی ہو رہی ہے، لیڈرشپ موجود ہے، پولیس ایک دفعہ بھاگ گئی ہے، اور ہم نظر رکھے ہوئے ہیں. دوبارہ اگر کچھ ایسا ہوا تو آپ کو انشاءاللہ اطلاع دیں گے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.